गर्दी से मुकाबला कर रहे हैं और बीबी भी दहशत गर्दी का ही जो है उस पर कुर्बान हुई हैं। बीबी साहिबा वॉज अ टारगेट ऑफ टेररिज्म। अगर जब हम ये बात करते हैं कि सबसे ज्यादा इस वॉर ऑन टेरर से, इस टेररिज्म से हमारी जमात के कायदीन और हम लोग अफेक्ट हुए हैं, तो हम गलत बात नहीं करते। फैक्ट है कि बीबी साहिबा को दहशतगर्दों ने मारा। और लेके जा रही है ना शबीला, ये कहीं और लेके जा रही है। मैं तो ये कह रहा हूं कि मैं तो बड़ा सादा सवाल पूछ रहा हूं ना, मैं आप कन्विंस हैं, आप जाती तौर पे कन्विंस हैं, आप जाती तौर पे कन्विंस हैं कि बैतुल्लाह महसूद ही मर्डर है? देखें, मुझे जरा बात करने दें डॉक्टर साहब। देखें, आज भी सदर साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पे एक बात कही कि यूनाइटेड नेशंस कमीशन की रिपोर्ट को हमने जरूर सराहा है, लेकिन उस पे हमारे रिजर्वेशंस हैं क्योंकि वो कंप्लीट रिपोर्ट नहीं आई है। बैतुल्लाह महसूद की तरफ से पहले भी बीबी साहिबा को धमकियां आई थी जब वो पाकिस्तान वापस आई थी। शर्मिला, बात ये है कि मुझसे देखें, हम भी अकाउंटेबल हैं टुवर्ड्स पब्लिक, पब्लिक हमसे भी सवाल पूछती है। मैं सिंपल आपसे सवाल ये पूछ रहा हूं, आप कन्विंस हैं कि बैतुल्लाह महसूद ही फाइनल मर्डरर थे, वही मेन कॉन्स्पिरेटर थे, वही मारने वाले थे? सदर ने तो इशारा किया ना। जो लोग गिरफ्तार हुए हैं डॉक्टर साहब, उनका ताना बाना बैतुल्लाह महसूद के कबीले से मिलता है। तो जो अब हम इन्वेस्टिगेशन करवा रहे हैं, जिसमें हमने सीनियर पुलिस ऑफिसर पकड़े हैं, जो हम जगह धोने की बात करते हैं, जो हम पोस्टमार्टम की बात करते हैं, इस सब की क्या सिग्निफिकेंस है फिर? इस सब की सिग्निफिकेंस ये है, जिस तरह मैंने पहले आपसे अर्ज किया कि बीबी साहिबा का कत्ल एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी थी। देखें, बैतुल्लाह महसूद के लोगों को हायर किया गया, बैतुल्लाह महसूद ने भेजा होगा, लेकिन एग्जीक्यूटर्स तो कोई और थे ना, फाइनेंसर्स तो कोई और थे। सवालात तो बहुत ज्यादा हैं। देखिए ना, सवालात ये हैं कि कंटिंजेंसी पुलिस हटा दी गई, पोस्टमार्टम क्यों नहीं कराया गया, जाए कुआ को क्यों धो दिया गया फौरी तौर पे? मुझे डिफरेंट ओपिनियन है इसका इनके जवाबात वही लोग देंगे मेरे साथ सिक्योरिटी के इंचार्ज थे। ठीक है, ये बात ये सदर साहब ने जिस तरह से कहा, उससे ऐसा लगता है कि मामला बड़ा क्लियर है। ठीक है ना, अब ये सेकेंडरी कैरेक्टर्स को देख रहे हैं, आप क्या देख रहे हैं? देखिए मोहित, अगर थोड़ा सा हम बैकग्राउंड में चले जाएं तो एक बात मैं कम से कम यहां जरूर कहना चाहूंगा, बड़े हाई प्रोफाइल मर्डर्स हुए हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री में। ये पहला मर्डर हुआ है जिसके बाद जो मकतूला हैं उनकी अपनी पार्टी की हुकूमत कायम हो गई। पहले ये होता था कि कत्ल हो गया, उसके बाद दूसरी हुकूमत आ गई, उसे कोई दिलचस्पी नहीं है, उसने उसको मामले को टप कर दिया। न सिर्फ उनकी पार्टी की हुकूमत आ गई, बल्कि उनके शौहर सबसे ताकतवर फर्द के तौर पर सरबराह मुमलिकत भी बन गए। ये तो फैक्ट्स हैं, इनको डिनाय कोई नहीं कर सकता। अब यह है कि वो तहकीकात कहां पहुंची है। 3 साल गुजर गए हैं। 3 साल कोई मुख्तसर अरसा नहीं होता है। ये गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज में इन कातलों का जो गिरफ्त में लाना था, ये कहां था और आज हम कहां खड़े हैं? कोई इसका क्लू मिला है, कोई इशारा मिला है? आज भी सदर साहब ने 2 चीजों का जिक्र किया है। एक, उन्होंने यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट का जिक्र किया है और यह कह दिया है कि जी वो इनकम्प्लीट थी, इसलिए हमने उसको ज्यादा तवज्जो नहीं दी। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि बैतुल्लाह महसूद जो है वो अफरीदी हो या पठान हो, इससे कोई लेकिन इस पे एक प्रॉब्लम पैदा हो जाता है ना। प्रॉब्लम ये पैदा होता है कि अगर यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट को भी वो नाकाफी समझते हैं, इनकम्प्लीट समझते हैं, ठीक है, उन्होंने अनकम्प्लीट का, वैसे इनकम्प्लीट होता है, लेकिन अगर उसको इनकम्प्लीट समझते हैं तो उसके बावजूद फिर बैतुल्लाह महसूद पे इतना फर्म बिलीफ उनका क्यों है? क्योंकि इससे पहले मुशर्रफ साहब ने मैं गुजारिश करता हूं कि जो 7 पेजेस का लेटर लिखा गया है दफ्तर खारजा की तरफ से उस रिपोर्ट के आने के 2-3 महीने बाद, पहले तो ये कहा, मुबारकबाद दी और बड़ा उसको सराहा कि बहुत अच्छी रिपोर्ट है। उसके बाद जो खत लिखा गया है उसमें यह नहीं कहा गया है कि इनकम्प्लीट है ये। उसमें आपको अच्छी तरह मालूम है कि क्या कहा गया है। उसमें कहा गया है कि आपने जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज को बीच में रगेद दिया है, ये हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, दूसरे ममालिक हमारे ऊपर प्रेशर डालेंगे, लिहाजा ये पोर्शन जो है इसको आप निकालें, ये आपने ज्यादती की। और उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। और उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। और ये भी आपको पता है कि इनकम्प्लीट होने के बारे में कुछ नहीं कहा गया उनको। मैं किसी उस कंस्पायरेसी थ्योरी में नहीं जाना चाहता, लेकिन शर्मिला ने बड़ी बुनियादी बात एक कही है। उन्होंने कहा है जी कि अगर बैतुल्लाह महसूद है भी तो वो एक टूल था, एक हाथ के तौर पर इस्तेमाल हुआ, कंस्पायरेसी भी हुई है। अब ये है कि वो कंस्पायरेसी, बैतुल्लाह भी मास्टर कॉन्स्पिरेटर नहीं था। जी हाँ, नहीं था। ये शर्मिला ने शर्मिला का पॉइंट ऑफ व्यू। तो अगर यही सच है तो फिर कंस्पायरेटर, और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे अगर कोई जख्म पहुंचता है, खुदा न खास्ता आपको पहुंचता है, तो सबसे पहले पुलिस जो इन्वेस्टिगेशन शुरू करती है ना, वो कहेगी, मेरे घर वालों से पूछेगी जी कि इनका अपना नुक्ता नजर क्या था, आपकी कोई दुश्मनी थी? मोहतरमा ने 1 से ज्यादा दफा न सिर्फ अपनी प्रेसिडेंट ने आज किस्सा खत्म नहीं कर दिया। मेरी गुजारिश सुनो, मोहतरमा ने 1 से ज्यादा दफा राइटली और रॉन्गली परवेज मुशर्रफ का नाम लिया। अब देखें ना, अब 3 किताबें अभी इन्हीं दोनों में आई हैं। उन तीनों किताबों की फाइंडिंग्स
اور یونائٹڈ نیشن کی جو رپورٹ ہے اس کی فائنڈنگز یہی ہیں کہ بالآخر یہ عناصر جو بیت اللہ محسود وغیرہ ہیں یہ اعلی کار بنے ہیں. اور اعلی کار کس کے بنے ہیں؟ وہ کچھ خفیہ ہاتھ، بڑے مضبوط ہاتھ پاکستان کے اندر موجود تھے جو ڈائریکٹ انڈر کنٹرول تھے پرویز مشرف کے. یہ چاروں رپورٹس. اس میں سینیٹر اختر صاحب کو شامل کرتے ہیں. سینیٹر صاحب، آپ اپنی زندگی میں خود آپ کے والد صاحب جو ہیں وہ ایک کانسپریسی کا شکار ہوئے. آپ نے یہ کانسپریسی اپنے گھر میں دیکھی، آپ لوگ اس کے بارے میں سوچتے رہے. اب جب ہم محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کی سازش کی طرف دیکھتے ہیں اور آج پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے جو دوبارہ ایک بار پھر بیت اللہ محسودی کا نام لیا، ساتھ ہم دیکھتے ہیں انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، جگہ دھونے کی بات ہو رہی ہے، سینئر پولیس افسران گرفتار ہیں، ملٹری کے کچھ افسران کو اس میں شامل کرنے کی بات ہو رہی ہے، پوسٹ مارٹم کی بات ہوتی ہے، تو آپ کو نہیں محسوس ہوتا کہ صدر آصف علی زرداری نے اس موقع پہ بڑے ایک حتمی طریقے سے بیت اللہ محسود کا نام لے کے ایک طرح سے اس ساری چیز کو دوبارہ سے کنفیوز کر دیے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آج ہمیں پوری طرح احساس ہے کہ پریزیڈنٹ زرداری، ان کی فیملی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکرز اور اس ملک کے تقریباً سارے لوگوں کے لیے آج ایک بڑا ایموشنل دن ہے، کیونکہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جس طرح ایک ٹریجک ایکسیڈنٹ میں اسیسینیشن میں ہوئیں تو ہم ان کی فیلنگز کا احساس رکھتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ مرڈرز اور اسیسینیشنز پاکستان میں پہلے ہو چکی ہیں اور اس کی پلاننگ کہیں اور ہوتی ہے، اس کی ایگزیکیوشن کوئی اور کرتا ہے اور اس کی کور اپ کوئی اور ادارے کرتے ہیں. یہ ایگزیکیوشن ہمیشہ انڈیویجولز کرتے ہیں یا کوئی ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہوتی ہے. پلاننگ جو ہے ان آل لائکلیہڈ اس میں پاورفل لوگ انوالو ہوتے ہیں، پاورز انوالو ہوتی ہیں اور انویریبلی اس کے کور اپ میں پاکستان کے ادارے انفارچونیٹلی انوالو ہو جاتے ہیں. آج جہاں تک آصف زرداری صاحب کا بیت اللہ محسود کا نام لینے کا ہے، کیونکہ ابھی تک جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے اور ابھی تک اسکاٹ لینڈ یارڈ کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے انہوں نے پن پوائنٹ کیا ہے ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن کے اوپر اور اس رپورٹ کو ابھی تک ریفیوٹ نہیں کیا گیا. میں اسپیکولیشن میں نہیں جانا چاہتا، میں یہ کہتا ہوں کہ جو اس وقت کسی بھی انویسٹیگیٹو ادارے نے رپورٹ لکھی ہے، اقوام متحدہ کی جو رپورٹ تھی اس میں یہ بھی لکھا گیا کہ حکومت نے بیت اللہ محسود کا نام لے کر جو اس پہ بہت زیادہ ایمفسائز کیا، اس سے در حقیقت انویسٹیگیشن آگے پروگریس نہ کر سکی، پروسیڈ نہ کر سکی، ایک غلط ڈائریکشن میں چلی گئی. یہ بھی لکھا ہے اس میں. دیکھیں اقوام متحدہ کی رپورٹ واز اے فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ، اٹ واز ناٹ این انویسٹیگیٹو رپورٹ. انویسٹیگیٹو رپورٹ ایک تو پاکستان کی تھی اور اس کو آ کے ریٹیفائی کیا تھا اسکاٹ لینڈ یارڈ نے. ٹھیک ہے، یا تو ہم کہہ دیں کہ وہ غلط کہہ رہے ہیں، وہ جھوٹ بول رہے تھے اور وہ کور اپ میں شامل تھے. میرا نہیں خیال کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ جیسی ایجنسی جو ہے وہ کور اپ میں شامل ہوئی ہوگی. اب اس کے اوپر جمپ کرنا اس حادثے کے فوراً بعد، یس آپ کے ذہن میں سوالات آتے ہیں، بٹ ان سوالات کو اسکاٹ لینڈ یارڈ نے آ کے کلیئر کیا. بٹ میں اس سے آگے جانا چاہتا ہوں، میں اس پہ بلیو کرتا ہوں جیسے میں نے کہا کہ انڈیویجولز یا آرگنائزیشنز انوالو ہوتی ہیں ایگزیکیوشن میں، پلاننگ اور لوگ کرتے ہیں، یہ پلانرز نہیں ہوتے، بیکاز اس کا انٹرسٹ کیا تھا بیچ میں. اور ابھی بات ہو رہی ہے پریزیڈنٹ مشرف کی. میرا نہیں خیال کہ پریزیڈنٹ مشرف صاحب اس میں انوالو ہوں گے. ان کی پرسنالٹی ایسے نہیں تھی کہ وہ اس طرح کے مرڈرز میں انوالو ہوں. ان کی تو نیگوشیشنز ہو رہی تھی بے نظیر بھٹو کے ساتھ، ان کو تو لاس ہوا ہے. مجھے ایک بریک لینے دیں سینٹر صاحب، بریک کے بعد ہم ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے کنٹینیو کریں گے، ایک بریک کے بعد.